बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। सर, अभी 2 महीने ही हुए, पंजाब हुकूमत का एक बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आया। 1.5 अरब रुपया 7 दिन में तकसीम किया गया और उसका प्रूफ सबूत और भाई कोई और नहीं, सरकारी अफसरान खुद दे रहे हैं। उन्होंने खुद बयान दिया और तभी मुअत्तल भी हुए। मरियम औरंगज़ेब किस तरीके से इस स्कैंडल के पीछे हैं, उनकी क्या क्या इन्वॉल्वमेंट है, वो चीज़ें आपके सामने रखनी है। और वजारत है, वजारत इत्तलात अज़मा बुखारी साहिबा की, तो है बड़ा मज़ेदार और गंभीर मामला। और पहले भी जब ये वज़ीर इत्तलात मरकज़ में थी ना, तो तब इनके स्कैंडल्स थे। अब ये देखना है परसेंटेज किसकी कितनी डिसाइड हुआ। 1.5 अरब रुपया, 1.5 अरब रुपया मेरे और आपके टैक्स का 7 से 8 दिन के अंदर दिया गया है। किसको और उसके बाद क्या एक्शन हुआ उसकी तफसील मैं आपको बताता हूँ आगे चल के। और आला अफसरान ने ये भांडा फोड़ा है। फौजी अदालतों का बेंच टूट गया जी। अब ये मामला शायद लटकाने का प्लान है। और एतजाज़ एहसन साहब का ये सरप्राइज़ था जी। आ, उसकी डिटेल बतानी है। 6 जज मजीद मजबूत हुए हैं। 28 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट का इजलास है जी। इन 6 जजेस के ख़त के ऊपर कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फुल कोर्ट हो चुका। और वकला के कन्वेंशन के लिए लाहौर हाई कोर्ट के अंदर ये बाकायदा तौर पर लाहौर के अंदर वकला कन्वेंशन की कॉल दे दी गई है, वो भी होने जा रहा है। लेकिन 6 जज जिन्होंने ख़त लिखा था एग्जेक्टिव के हवाले से, एजेंसीज़ के हवाले से, वो मजबूत से मजबूत हो रहे हैं। उसकी तफसील भी बड़ी ज़बरदस्त आ गई है सामने और बड़ी एक्सक्लूसिव कुछ डिटेल्स हैं जो मैंने आपके साथ शेयर करनी। तफसील में जाता हूँ और पहले उस रिक्वेस्ट के चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा देंगे तो मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहेगा। फौजी अदालतों के केस में ना, सबसे पहले आपको बताएं, आज समाअत थी और मैंने तो समझा था कि शायद समाअत समेट दी जाएगी, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं हुआ। बेंच पर एतराज़ हुआ और बेंच तकरीबन टूट ही गया क्योंकि प्रोसीजरल कमेटी के पास चला गया मामला और भेजा, क्योंकि मरकज़ी जो एप्लीकेंट है ना, वो जवाद ख़ाजा, साबिक जस्टिस जवाद ख़ाजा और एतजाज़ एहसन साहब हैं, तो उन्होंने एतराज़ किया था, तो इसलिए बेंच दोबारा प्रोसीजरल कमेटी के पास चला गया। लेकिन आज की समाअत में जस्टिस शाहिद वहीद साहब ने इस्तफ़सार किया। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस शाहिद वहीद साहब ने इस्तफ़सार किया कि पता तो चले जो फौजी अदालतों में ट्रायल हुआ है, जो उस ट्रायल में तरीक़ाकार क्या अपनाया गया है, लोगों का क्या सबूत, क्या एविडेंस, क्या चीज़ें, किस तरीके से उनका हक़ जरा क्या था, उन लोगों ने जिनको पकड़ के लेके गए, फौजी ट्रायल चला, उनका भी कोई वकील था कि नहीं था, उनके वकील ने क्या दलाइल दिए, उनके ख़िलाफ़ क्या सबूत थे, उनके हक़ में कौन से दलाइल दिए गए, तो ये तो पता चले ना। क्योंकि अटॉर्नी जनरल साहब ने लिस्ट जमा कराई थी आज उन 20 अफराद की जिनको ईद से पहले रिहा किया गया था, तो 20 मुलजमान जो घर को चले गए थे। तो जिस पर जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब ने पूछा कि ये जो मुलजमान है, क्या अब इनके ऊपर कोई केस है या नहीं है, तो जिस पर एतजाज़ एहसन साहब अपनी सीट से खड़े हुए और उन्होंने कहा कि जनाब, ये मुलजमान को बाकायदा तौर पर सज़ा याफ्ता करके घर भेजा गया है। आप कह रहे हैं कि कोई और केस इनके ऊपर है ही नहीं, इनको सज़ा याफ्ता कह के इनके घर भेजा गया है। बल्कि एक बच्चा ऐसा है जिसका ट्रायल भी नहीं हुआ और ट्रायल किए बगैर सज़ा याफ्ता उसको किया गया है और वो अब छुपता फिर रहा है। तो अटर्नी जनरल एतजाज़ साहब कहते हैं, अटर्नी जनरल साहब इस मामले में ना एफिशिएंट नज़र आए और ना ही परफेक्ट नज़र आए हैं और सब कुछ बेतरतीब हो रहा है। तो उस पर जज साहब ने कहा कि जो 20 अफराद की लिस्ट में ये बच्चा भी शामिल है। उन्होंने कहा जी बिल्कुल, ये बच्चा भी अटर्नी जनरल की 20 अफराद की फहरिस्त में शामिल है। तो बहरहाल जो वकील थे जवाद ख़ाजा साहब के, ख्वाजा अहमद हुसैन साहब, उन्होंने बेंच पर एतराज़ उठाया और उन्होंने कहा 9 रुकनी बेंच जो है ना, वो समाअत करनी चाहिए और ये 6 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है। बहरहाल आज अदालत में ये मामला ज़रूर रेज़ हुआ कि जो 20 मुलजमान के ख़िलाफ़ जो फ़ैसला है, जो उनको सामने आए हैं जो फ़ैसले, जिसके बाद उनको रिहा किया गया है, ट्रायल कैसे हुआ है, प्रोसीजर कैसा इस्तेमाल किया गया है, और खैर अब ये 9 रुकनी बेंच समाअत करेगा। मुझे लगता है कि मामला थोड़ा लटकाने की कोशिश की जाएगी। आगे बढ़ूँ तो कल के फुल कोर्ट इजलास जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुआ, जिसमें जजेस से बाकायदा तौर पर पूछा गया कि आपको तजावीज़ तो थी, उन तजावीज़ को फाइनलाइज़ किया गया, जिसके बाद पता चल गया कि जनाब अब पूरा जो इदारा है, जो जुडिशरी का पूरा इदारा, उसकी जानिब से रिस्पॉन्ड किया जाएगा, एजेंसियों के लोगों को कोर्ट्स के अंदर नहीं आने दिया जाएगा और ये तमाम चीज़ें। खैर एक अच्छा ज़बरदस्त रिस्पॉन्ड हुआ। तो आज उसके कुछ असरात नज़र आए। ये सही गलत क्या चीज़ें, इट्स अनदर थिंग। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब, जी हाँ, उनके पास मिसिंग पर्सनस का केस था और उसकी समाअत हुई। उस समाअत के दौरान उन्होंने अटॉर्नी जनरल को मुखातिब किया, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने, और अटॉर्नी जनरल को मुखातिब करते हुए उन्होंने रिमार्क्स दिए कि जो वकील है मिसिंग पर्सनस की, ईमान मज़ारी साहबा, वो बता रही हैं कि जिस दिन हमने पिछली पेशी में निगरान वज़ीर आज़म
انوار الحق کاکڑ صاحب کو بلایا تھا نا، جس طرح وہ پیش ہوئے تھے، اس دن ایک اور بندے کو اٹھایا گیا تھا، جس سے پتہ چلتا ہے، یہ جج صاحب کہہ رہے ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ پرائم منسٹر کے بیان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کمیٹی کے تشکیل ہونے سے کیا پتہ ہے، فرق پڑتا ہے، پولیس والوں کو معطل کر دیا جاتا ہے کیونکہ وہ جو کرتے ہیں نظر آتا ہے، مگر ایجنسیز کو کوئی جواب دہ نہیں ہے. کیا ایجنسی میں سے کوئی جواب دہ ہے؟ یہ ریمارکس بہت تگڑے تھے. تو میرے خیال ہے اجلاس کے وہ اثرات جو ہے نا وہ مرتب ہو رہے ہیں. ادھر سپریم کورٹ میں مبینہ ظاہری بات ہے وہ جو مداخلت ہے ججز کی طرف سے، جو 6 ججز نے باقاعدہ طور پر خط لکھا ہے، وہ بلوچستان بار کونسل سپریم کورٹ پہنچ گئی ہے، اور بلوچستان ہائی کورٹ بار کونسل نے درخواست دائر کر دی ہے جی کہ وکلا تنظیموں اور اس کے علاوہ وکلا تنظیموں نے سپریم کورٹ سے فل کول تشکیل دینے کا استدعا کیا، جس کا اندیا تو دیا گیا ہے 28 اپریل کے حوالے سے، استدعا کر دی ہے، اور جس میں جسٹس آفریدی صاحب باہر نکل گئے نا، اور گائیڈ لائن جاری کی جائے. انہوں نے مطالبہ کیا بلوچستان کی پوری تمام بارز میں گائیڈ لائن جاری کی جائے، اور تاکہ مستقبل میں ان تمام معاملات کو روک تھام کی جا سکے. جو وفاقی حکومت کا کمیشن ہے اس کو سپریم کورٹ کالعدم قرار دے. عدلیہ کے امور میں مداخلت کرنے والوں کو فی الفور سخت سے سخت سزا دی جائے. بڑا زبردست مطالبہ ہے، اور 28 اپریل کو سماعت ہے. اور ان تمام درخواستوں سے کیونکہ لاہور میں بھی وکلا کنونشن طلب کر لیا گیا ہے، اس وکلا کنونشن کا صرف جو ٹاپ ہیڈ لائن ہے وہ یہی ہے کہ جوڈیشری میں حساس اداروں کی مداخلت یا ایگزیکٹو کی مداخلت جو ہے اس کو کیسے روکنا ہے. تو یہ پوری فرٹرنیٹی اب کھڑی ہو رہی ہے. تو 6 ججز مضبوط ہو رہے ہیں سر، مضبوط ہو رہے ہیں، اللہ کرے وہ مضبوط ہی رہے، مگر 6 ججز کے خط جو ہے وہ بہرحال مضبوط ہو رہا ہے. اب میں آؤں اس اسکینڈل کی طرف نا. سابق وزیر اطلاعات ہیں مریم اورنگزیب صاحبہ، ان کا ایک اسکینڈل آیا بلکہ پیچھا کرے گا، اور اس وقت وہ پنجاب میں ظاہر مریم نواز شریف صاحب کے ساتھ ساتھ ہیں، اور سینئر وزیر بھی ہیں، اور پلاننگ کی وزیر بھی ہیں. تو ساری پلاننگ انہوں نے کرنی ہے. دا اسکوپ نامی ویب سائٹ ہے جی، انہوں نے یہ اسکینڈل لگایا سامنے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ایک کمپنی ہے دا چینل 7 کے نام سے، ان کو 1.5 ارب روپے کے ڈیجیٹل ایڈز دیے گئے ہیں. کس نے دیے؟ وزیر پلاننگ نے. کام تھا وزیر اطلاعات کا عظمہ بخاری صاحب کا، کیا مریم اورنگزیب صاحب نے. انہوں نے کہا 1.5 ارب روپے کے ڈیجیٹل ایڈز دیے گئے ہیں، اور یہ من پسند ذرا فیوریٹ تھی، بلو وائٹ کمپنیز تھی، جن کو انہوں نے 7 سے 8 دن کی کمپین تھی، میرا خیال ہے رمضان کی کمپین تھی. جی ہاں، وہ رمضان شریف کی کمپین تھی، جس میں وہ آٹے کا تھیلا تقسیم کرنے والی وہ چیزیں، جس میں نواز شریف صاحب کی تصویر تھی، وہ فل فورڈ کیمرہ شوٹ ہوتے تھے، اور پھر ڈیجیٹل پرنٹ میڈیا تھا، تمام میں پتہ نہیں کہاں کہاں وہ چیزیں کی تھی. تو 7 سے 8 دن کی وہ جو کمپین تھی نا ڈیجیٹل میڈیا کی، اس کے لیے 1.5 ارب روپے دیے گئے اس ایک پرائیویٹ کمپنی کو، اور یہ ایڈز دیے گئے، اور جس کا ڈی جی پی آر کو پتہ نہیں تھا. جو پنجاب کے معاملات کو دیکھتی ہے ایڈورٹیزمنٹ کے، اور جس نے ایڈز اخبارات کو بھی دینے ہوتے ہیں، تمام کمپنیز کو، ڈیجیٹل میڈیا ہو یا سوشل میڈیا ہو یا جس کو بھی دیکھنا ہونا، تو انہوں نے کہا ڈی جی پی آر کو پتہ نہیں تھا. بار بار یہ کام ڈالا گیا، اور کمپنیز نے ڈی جی پی آر سے رابطہ کیا جن کو 1.5 ارب روپے کا آپ کو نے کانٹریکٹ دیا. انہوں نے کہا یہ ہمارے پیسے دیں ڈی جی پی آر نے کہا. تو ڈی جی پی آر کے افسر نے کہا یہ تو ہم نہیں دے سکتے کیونکہ یہ قاعدے کی خلاف ورزی ہے، ہم کیسے آپ کو پیسے جاری کریں. تو ایڈیشنل سیکرٹری دانیال گیلانی اور ڈی جی پی آر جو ہیں روبینہ صاحبہ، انہوں نے پیسے جاری نہیں کیے، جس پہ مریم اورنگزیب صاحبہ نے مبینہ طور پر ان کو عہدے سے، مبینہ طور پر کر رہا ہوں، ان کو عہدے سے ہٹا دیا، اور ان کی جگہ اپنے من پسند ان کو او ایس ڈی لگا دیا، اور ان کی جگہ اپنے من پسند ممبر پلاننگ اور ڈیولپمنٹ بورڈ احمد تارڑ کو سیکرٹری انفارمیشن بھی لگا دیا، اور ڈی جی پی آر کا بھی چارج ان کو دے دیا گیا ہے. یہ ایک سٹوری ابھی باہر آئی ہے، اور جب یہ وزیر اطلاعات تھی تو تب بھی کافی سٹوریز تھی ان کی. اور بہرحال اب یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ جو منسٹری بنتی ہے یہ وزارت اطلاعات کی بنتی ہے، ڈی جی پی آر یہ عظمہ بخاری صاحبہ کے انڈر ہے. میں یہ تو نہیں کہتا کہ مریم اورنگزیب اور عظمہ بخاری صاحب کی انڈرسٹینڈنگ ہوگی، کوئی مس انڈرسٹینڈنگ بھی ہو سکتی ہے، لیکن بہرحال یہ پہلا اسکینڈل ہے پنجاب حکومت کا. ابھی کس نے ان 1.5 ارب روپے، اس میں تو مجھے بھی آپ قسم دلا لیں کس نے کتنی پرسنٹیج رکھی ہے، یہ ایک علیحدہ معاملہ ہے. آپ سمجھتے ہیں 1.5 ارب کا کانٹریکٹ تھا تو 1.5 ارب دے دیے گئے، یا 1.5 ارب کی بات ہے، نہیں بھائی، اتنا بڑا بڑا سراغ ہوتا ہے اس میں.
پورا سیکوینس. جی ہاں، مجھے کوئی بلا لے تو میں بتا بھی سکتا ہوں. ٹھیک ہے، تو یہ ایک بڑا اسکینڈل ہے، اور میرا خیال ہے مریم نواز صاحبہ کے لیے چیلنج ہوگا، یہ چھوٹی بات نہیں ہے. یہ چل رہا ہے سر. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.